स्वामी राजा मोरे मन थी न विसरे जी। स्वामी राजा मोरे मन थी न विसरे। सुनो सुनो मोमन रैया ओ जी रे भैया। सुनो सुनो मोमन रैया ओ जी रे भैया। मौलाना हज़रत इमाम के सलवात पढ़ो मोमिनो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। गुरपीर सदरुद्दीन जिनका ये गिनान है, इनके और भी बहुत से गिनान हैं जिसमें इमाम की मोहब्बत के लिए उसके पास दुआ मांगी है। जैसा कि एक और गिनान में कहते हैं, आवो मारा स्वामी राजा धर्मी राजा तेरे नाम सोरे मारो मनड़ो बांधो। ऐसे बहुत से गिनान हैं। पीरों के इस कलाम के अंदर एक इश्क मोहब्बत और रूहानियत पाई है। प्रेम, खुदा के प्रेम के अंदर मस्त होना, 24 घंटे मौला की याद में रहना, एक आंख के पलक बराबर भी मौला की याद से गाफिल न रहना। स्वामी राजा मोरे मन थी न विसरे, ये एक दुआ है, या मौला मेरे मन से तू बिल्कुल भुलाया नहीं जाना। और जो बैठे हुए मोमिन हैं उनको कहते हैं, ऐ मोमिनो तुम मेरी इस बात को सुनो कि मौला के पास तुम्हारी ये दुआ होनी चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान में लिखा है कि जो लोग खुदा को चाहते हैं वो हर वक्त उसको याद करते हैं। और फिर खुदा कहता है कि खरेखर खुदा की याद में दिल को बहुत सधियारा मिलता है। खुदा को जिक्र करने से आदमी के दिल को बहुत सधियारा मिलता है। एक और भी कलामुल्लाह की कुरान शरीफ की आयत है। अल्लाह कहता है कि जो मेरा जिक्र करते हैं मैं उनका जिक्र करता हूँ, यानी जो मुझको याद करते हैं। जिक्र का मतलब याद करना। जो मुझे याद करते हैं मैं उनको याद करता हूँ। खुदा ताला को हमेशा याद करना, उसको याद करते रहने से उसके साथ हमारा संबंध रहता है, हमारा दिल नरम होता है, विचार पाक होते हैं, अमल पाक साफ होते हैं, इंसान बदियों बुराइयों गुनाहों से बचता है और आफतें बलाएं भी नहीं आती। जो आदमी खुदा को याद करता है, अल्लाह कहता है कि फरिश्ते भी उसको याद करते हैं। और हमारे गिनानों में भी यही चीज है कि जो आदमी खुदा को याद करते हैं उनको देवलोक प्रणाम करते हैं, सलाम करते हैं, क्योंकि फरिश्तों को, रूहानियों को मालूम है कि जो लोग याद करते हैं अल्लाह को, उसको सलाम इसलिए करते हैं कि वो बड़ा ही है, बड़े लोग हैं, पाक लोग हैं। तो उनके पास रूहानियां आएंगी, फरिश्ते आएंगे, बलाएं आफतें दूर हट जाएंगी, शैतान उसके पास नहीं आता। इंसान कभी कभी भूल कर जाता है, शैतान फरेब देता है, इंसान उसके दगे धोखे में आ जाता है। लेकिन जो मोमिन होता है वो जल्दी से इस बात को समझ जाता है कि मेरे को शैतान ने भुला दिया। शैतान इंसान का खुद का नफ्स है, आदमी का मन शैतान है, आदमी के बुरे विचार शैतान है। उस आदमी को पछतावा होता है, इतना पछतावा होता है कि उसका जो पछतावा है वो भी बंदगी में लिखा जाता है। एक आदमी खुदा का आबिद था, रोज इबादत करता था और एक भी दिन वो इबादत से चूका नहीं। शैतानों ने
मीटिंग भरी कि भाई फलाना आदमी दुनिया के अंदर बहुत इबादत करता है, गांव के अंदर कोई बहुत पैसे वाला हो, बहुत अच्छा बिजनेस करे, तो चोर डाकू उसके ऊपर नजर रखते हैं। फिर वो मीटिंग भरते हैं कि भाई फलाना आदमी चोर डाकू, उसको जाके लूटे। एक अच्छा तगड़ा क्लेवर आदमी ढूंढ के उसके दुकान पे या उसके कोई मैगजीन में वो लोग लूटने जाते हैं, अटैक करते हैं। ऐसा शैतानों ने मीटिंग भरी। फलाना आदमी बहुत खुदा का जिक्र करता है, उसको लूटो, यानी उसको सुला दो, गफलत में डाल दो, भुला दो। और एक दिन सचमुच ऐसा हुआ कि वो आदमी सो गया और इबादत के लिए उठा नहीं। जो शैतान गया था उसको सुलाने के लिए उसको बड़ी शाबाशी मिली कि आज तूने ऐसे आदमी को शैतान ने फरेब दिलाया और तू उसको भुला के आया, सुला के आया, खुदा की इबादत चूक गया। बहुत उसको शाबाश मिली। और वो जो मोमन इबादत वाला था, सुबह जब उठा उसको इतना पछतावा हुआ, सारा दिन वो रोता रहा, दुनिया का धंधा भी करता रहा, लेकिन मन के अंदर रोता रहा, खुदा के पास मुआफिया मांगता रहा। उसने खाना नहीं खाया, अपने नफ्स को मजबूर किया, नफ्स यानी अपने अंतकरण को, कि आज मैं भी तेरे को कोई अच्छी चीज खाने के लिए नहीं दूंगा। खाना नहीं खाया और रात को जल्दी सो गया और आधी रात हुई फौरन उठ गया और सारी रात सुबह तक इबादत की। मगर दिल फिर भी माना नहीं, फिर भी माना नहीं। दूसरे दिन फिर उसी ने ऐसा ही पछतावा किया और दूसरे दिन भी उसने खाना नहीं खाया। अपने नफ्स को, अपने आप को बहुत उसने गालियां दी। रात को सोया, इबादत के वक्त उसको किसी ने आके जगाया। उठा तो पूछा, तू कौन है? कि मैं शैतान हूं। क्यों आए हो मेरे पास? तुम्हें उठाने आया हूं कि उठ के इबादत करो। बड़ी अजब की बात है, शैतान का काम तो आदमी को इबादत से रोकना है और तू मेरे को इबादत के लिए उठाने आया? कहता हाँ, 2 दिन तुमने इतना पछतावा किया है कि जो तू एक दिन नहीं उठा, उसके बदले में खुदा ने तेरे पछतावे को देख के तुझे 1 महीने की बंदगी बख्श दी है। तो हमने सोचा कि तू उठ के भले 1 दिन की बंदगी कर ले, इस तरह है ठीक नहीं, हमारा नुकसान है। यानी शैतान का नुकसान ये है, हम जितनी इबादत करें उतनी शैतान का नुकसान होता है और शैतान हमको भुलाने की कोशिश करता है। वो लोग जो मोमिन हैं, इस किस्से में से, इस वार्ता में से उनको समझने की एक बहुत अजीब बात यह है कि इंसान से कभी भूल हो जावे, आदमी से थोड़ी सी गफलत हो जावे तो उसको पछतावा होता है और ये पछतावा खुदा के दरबार के अंदर बड़ी इबादत है। हमारा दिल पछतावे कि मेरे से भूल हो गई, या मौला मेरे से गुनाह हो गया। जिस इंसान को अपने गुनाह और भूल की सेंस आ जाती है कि वो आदमी इस तरह से अपनी की हुई भूल को समझ सकता है, तो समझ लो मोमिनो, वो भी इंसान खुदा की इबादत करता है। हर वक्त खुदा की याद में रहने से आदमी को दुनिया के कामकाज में कोई भी खलल नहीं पड़ता। कुछ नहीं, बिजनेस करो, रोजगार करो, कमानी करो, खाना पीना खाओ, बाल बच्चों में रहो, दोस्तों बिरादरों को मिलो, कोई भी ऐसा काम नहीं कि जिसमें खलल पड़ता होवे। हाँ, गुनाहों के काम से इंसान बचता है। खुदा की याद करने से इंसान बदियों से, गुनाहों से, खराब कामों से बचता है। खुदा उसको उसकी तरफ जाने नहीं देता।
بچا لیتا ہے. کبھی کبھی ہماری یورپ کی جو مائیں ہیں چھوٹے چھوٹے مستی کرنے والے بچے ہوتے ہیں, اس کو ایسا گردن اور پیٹ کے اوپر ایک پٹا باندھتے ہیں, بیلٹ باندھتی ہیں, اور پھر اپنے ہاتھ میں رکھتی ہیں, اور بچے کو جس طرح کتا ساتھ جاتا ہے بچہ ساتھ جاتا ہے. بچہ طوفانی ہے, بھاگ نہ جاوے, اس کے گلے میں یا اس کے کھمبے کے ساتھ باندھ کے تو بیلٹ ماں اپنے ہاتھ میں رکھتی ہے. بہت دفعہ دیکھا ہے یورپ میں, امریکہ میں. تو مجھ کو دیکھ کے یاد آیا, میں نے کہا یا مولا تو بھی اپنے مومن کو اس طرح سے گلے میں رسا ڈال کے پٹا ڈال کے پکڑ رکھتا ہے کہ وہ بدیوں برائیوں کی طرف چلا نہ جاوے. ہر جگہ آپ جدھر بھی دیکھو آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے گا. خدا کی اتنی بڑی مخلوقات کے اندر اپنی نظر سے کبھی آپ تپاس کرو گے تو کچھ نہ کچھ آپ کو سیکھنے کو ملے گا. آپ کہیں نہ کہیں اچھی نیک بات نکال سکتے ہیں. بد آدمی ہوئے گا, خراب آدمی ہوئے گا تو وہ اس میں سے خراب باتیں نکال لے گا. مومن ہوئے گا اچھی باتیں نکال لے گا. ہر جگہ آسمان میں, زمین میں جو خدا کو یاد کرنے والے لوگ ہیں ان کو خدا تعالیٰ کی یاد آتی ہے. وہ کسی پنچھی کی آواز سنیں گے تو کہیں گے دیکھو صبح صبح پنچھی بھی اٹھ کے گانا گاتے ہیں, خدا کا ذکر کرتے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ انسان ہر وقت خدا کو یاد کرے اور اس کی یاد میں مست رہے. کوئی دکھ تکلیف آ جاوے, خدا کو یاد کرو, دکھ تکلیف دور ہو جائے گی. رابعہ بصری, آپ نے بہت دفعہ اس کا نام سنا ہے مشنریوں کی وعظوں میں یا ہمارے گنانوں کے اندر بھی رابعہ بصری کا ذکر ہے. بڑی مہاتما صوفی بائی تھی اور آسرے 250-300 برس کے رسول اللہ کے بعد ہوئی, 3ری صدی میں ہوئی ہے رابعہ بصری. لیکن گنانوں کے اندر 7ویں میں جو رابعہ کٹھیاری کا نام ہے, جس کے پاس بی بی فاطمہ گئی تھی, وہ رابعہ بصری نہیں ہے. وہ رابعہ کٹھیاری مدینے میں رہنے والی تھی, اور یہ بصرہ میں رہنے والی رابعہ بصری بڑی عابد بائی تھی. بڑی بڈھی ہو گئی اور ہمیشہ کبھی کبھی مسجد کے اندر آوے تو واعظ بھی کرتی تھی. لوگ اس کی بڑی عزت رکھتے تھے. باتوں باتوں میں ہمیشہ ایسا بولے کہ خدا میرے پہ بڑا راضی ہے, میں اللہ کا بہت شکر کرتی ہوں, میرے پہ بہت راضی ہے. کسی آدمی نے کہا کہ یہ کیا بات ہے, اس کو کیسے پتا لگے کہ خدا میرے پہ راضی ہے؟ تو پوچھا کسی نے, اماں آپ ہمیشہ بولتے ہو کہ خدا میرے پہ بہت راضی ہے, تو آپ کو کیا وحی ہوتی ہے؟ کہ نہیں بیٹا, میں ہر وقت خدا کو یاد کرتی ہوں. یہ چیز میرے دل میں ظاہر کرتی ہے کہ خدا میرے پہ راضی ہے, کیونکہ خدا جس پہ راضی ہوتا ہے وہی بندہ خدا کو یاد کر سکتا ہے. مطلب یہ کہ خدا اس میں راضی ہوتا ہے. جو بندہ خدا کو یاد کرے, اللہ کو یاد کرے, اپنے ایشور کو یاد کرے, کوئی بھی طریقے سے یاد کرے, لیکن یاد کرے صحیح. حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دن صبح کے وقت واعظ کرتے تھے اور انہوں نے خدا کی محبت اور خدا کی یاد کا بڑا ذکر کیا, بہت زور کیا. مسجد کے باہر بیٹھی مسجد تھی. مسجد کے باہر ایک بھرواڑ جو گھیٹے بکریوں کو دیکھ ریکھ رکھے اور رکھوالی کرے, ایک بڑی لکڑی تھی. لکڑی زمین کے اوپر رکھ کے 2 ہاتھ رکھ کے اپنی منہ اس کے اوپر رکھا ٹھوڑی, اور نبی صاحب کی آواز سنتا تھا. حضرت موسیٰ کی آواز کا ذکر یہ تھا کہ خدا بڑا پیارا ہے, خدا بڑا رحم والا ہے, خدا بڑا خوبصورت ہے, خدا بڑا اچھا ہے. اتنا وکھان کیا اللہ کا اس نے کہ اس آدمی کے دل میں خدا کو دیکھنے کی اچھا پیدا ہو گئی. جب موسیٰ نبی کی آواز بند ہوئی تو وہ آدمی بہت راضی تھا, بہت خوش تھا. اپنے گھیٹے تھوڑی دور جو کھڑے تھے واپس ان میں چلا گیا
अभन छोकरा था, दुनिया का कुछ भी पता नहीं था, ऐसी बातें कभी सुनी नहीं थी। खुदा के वखान सुन के उसने अपने मन में ये समझा कि खुदा कोई एक आदमी की तरह, एक इंसान की तरह शक्ल रखने वाला इंसान है। दिल में से कहता है, ऐ खुदाया, तू मेरे पास आवे तो मैं तुझको पहले पांव धुलाऊं। उस जमाने की रीत ये थी, कोई भी आदमी मुसाफरी करके आता था, पांव से चलते थे लोग, धूल मिट्टी से पांव और मुंह सब खराब हो जाते थे, तो लोग जिसके घर पे आवे वो अपने घर के दरवाजे पे पानी से आने वाले मेहमान के पग धुलावे, सिर में पानी डाले, हाथ मुंह धो के फिर वो आदमी घर के अंदर आवे, फ्रेश भी हो जावे और घर भी गंदा ना होवे। तो उस जमाने की रीत के हिसाब से इसने सोचा, आंखें बंद करके कहता है, खुदाया तू जो मेरे पास आवे, मैं तेरे पांव धुलाऊं, मैं तेरा सिर धुलाऊं, मैं तेरे बालों में तेल डालूं और तेरे बालों के अंदर मैं कंघी करूं, यानी तेरे बाल बना दूं, मैं तेरी आंखों में सुरमा डालूं। और ये फलानी जो भेड़ है, एक घेटा था, उसको बहुत पसंद था और उसका दूध भी बहुत अच्छा था, मैं उस भेड़ का तुझको दूध पिलाऊं और अपने खोड़े में तेरा सिर रख के सुला दूं। खोड़े में क्यों सिर रखे? कोई तकिया मीटो तो था नहीं, बस इस तरह उसने जाने कोई एक माशूक समझा, जैसे कि कोई एक इंसान समझा, इस तरह वो सोचने लगा। हमेशा इस बात की कल्पना करे, उसके घेटे बकरियां घास खाते होंगे और ये किसी पत्थर पे या किसी झाड़ के नीचे बैठ के तो ऐसा आंखें बंद करके खुदा का ये ध्यान लगावे। इसने खुदा देखा नहीं था, खुदा इसका पता भी नहीं था कौन है, खुदा का नाम भी इसने पहली दफा सुना, लेकिन मूसा नबी की मुंह से खुदा का वखान सुन के इसके दिल में खुदा को देखने की बहुत आरजू पैदा हो गई। कई महीनों तक ये इस मस्ती में रहे, फिर तो इसकी ऐसी आदत हो गई कि जहां जाके भी इसको 2 घड़ी फुर्सत मिले तो ये आंखें बंद करके खुदा का ध्यान लगावे। ऐ खुदाया तू मेरे पास आ, तू मेरे पास आ, मैं तेरे पांव धुलाऊं, मैं तेरा सिर धुलाऊं, मैं तेरे बालों में तेल डालूं, मैं तेरे बालों को बना दूं, तेरी आंखों में सुरमा डालूं, मैं तुझको अपनी भेड़ का दूध पिलाऊं और तेरे को खोड़े में सुला दूं। इस तरह की कल्पना करता रहे। कल्पना करते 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 ये उसमें ऐसा मस्त हो गया कि घंटों बैठ के खुदा की कल्पना करता रहे। उसको इस चीज में बड़ा मजा आवे। एक दिन मूसा नबी तूर पहाड़ पे जाते थे खुदा को मिलने के लिए, और ये झाड़ के नीचे आंखें बंद करके इस तरह से बोल रहा था, अंतर में ध्यान लगाते लगाते मस्ती में आ जावे तो इसके मुंह से ये शब्द निकल जावे। मूसा नबी खड़े सुनते रहे और उस दिन की अपनी वो आवाज याद करके उसको ख्याल किया, शरीर नहीं, ये तो क्या कहता है। उसको थोड़ी समझ आई, लेकिन जो मजा उसको उस बात में आ रहा था वो मजा टूट गया, दिल टूट गया, निराश और उदास हो गया। कहता तो मेरे पास खुदा नहीं आ सकता? कहा खुदा इस तरह नहीं आता। मूसा नबी चले गए। ये इतना उदास हुआ, इतना इसका दिल टूटा, बहुत रोया। तूर पहाड़ पे खुदा के पास जब मूसा नबी पहुंचे, अल्लाह को सलाम किया, लेकिन जवाब न मिले। सजदा किया, मूसा नबी ने कहा, या अल्लाह आज क्या बात है, मैं सवाल करता हूं, सलाम करता हूं, तेरा जवाब नहीं आता। अल्लाह ने फरमाया, मूसा आज मैं तेरे से नाराज हूं।
موسیٰ نبی درجنے لگے، یا مولا کیا میں نے بھول کی؟ آپ نے فرمایا، اللہ نے کہا تو نے میرے اس عاشق کا دل توڑ دیا۔ یا مولا کون سا عاشق؟ وہ بھرواڑ ہر روز میرا دھیان لگا کے بیٹھتا تھا، تجھے معلوم نہیں موسیٰ، تو نے جب اس کا دل توڑ دیا تو مجھ کو بہت بہت رنج ہوا۔ تو جب ادھر آیا میں اس کے پاس گیا، موسیٰ میں اس کے پاس گیا ہوں، اس نے میرے پاؤں دھلائے، میرا سر دھلایا، میرے بالوں میں تیل ڈالا، میرے بال بنا کے مجھے اپنے ایک گھیٹے کا دودھ پلایا، اور اس کے کھوڑے میں میں سر رکھ کے سویا بھی ہوں۔ موسیٰ نبی کہنے لگے یا اللہ یہ کیسے؟ موسیٰ نبی کہنے لگے یا اللہ یہ کیسے؟ اللہ نے کہا یہ میری شان ہے، میں اپنے مومن کا دل راضی کرتا ہوں۔ مجھ کو یاد کرنے والے جو ہوتے ہیں، مجھے جس سوروپ میں دیکھنا چاہتے ہیں، میں اس سوروپ میں ان کے پاس جاتا ہوں۔ کیونکہ موسیٰ نبی بہت حیران ہوئے، پہاڑ جو تھا وہ دور ہے، ادھر آنے جانے میں 7-8 دن لگ جاتے ہیں۔ موسیٰ نبی کو اس بات کا کبھی خیال نہیں آیا۔ قرآن شریف کے اندر سے یہ وارتا میں نے آپ کو نکال کے بتائی۔ قرآن شریف کی آیتوں میں اس چیز کا ذکر ہے کہ موسیٰ نبی نے ایک خدا کے عاشق کا دل توڑ دیا تو خدا نے اس کے دل کو راضی کیا جس طرح سے وہ چاہتا تھا۔ اس کے پیچھے یہ وارتا ہے کہ خدا اس کے پاس ایک انسان بن کے گیا، اپنے مومن کا دل راضی کیا، اور وہ راضی کرتا ہے۔ جس طرح سے آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ محبت اور پریم کا کوئی حساب نہیں، کوئی حساب نہیں۔ 1922-23 میں کچھ نئے مرید بنائے گئے احمد آباد کی ڈسٹرکٹ میں۔ ایک ہندو فیملی تھی، اس میں سے ایک آدمی بہت پڑھا لکھا تھا، جو کہ یہ لوگ ڈپریسڈ کلاس کے تھے۔ اس نے مشنری خدا بخش کے ساتھ ایک پرومس لیا، کہتا ہے کہ میں نامدار کے پاس جاؤں، مجھے لے چلو، میں نامدار کو دیکھوں، اور پھر میں جو کچھ بھی دیکھنا چاہتا ہوں مجھے پتا لگ جائے گا کہ نامدار سچے نکلنکی اوتار ہیں۔ مشنری خدا بخش نے کہا اچھا۔ مولا کے پاس عرض کر کے بنگلے اس کو لے گئے، صاحب نے اس کو بلوایا، یہ اپنے کٹمب کو لے کے 20-25 جنے تھے، سب بیٹھے۔ صاحب کو کہتا ہے کہ نامدار میں گجراتی میں بولتا ہوں، میرے کو ہندوستانی نہیں آتی۔ سب بولے گجراتی میں بولو۔ کہتا ہے کہ مجھ کو آپ کرشن کا سوروپ بتاؤ۔ مولانا سلطان محمد شاہ سے صاحب بولے کہ دیکھو، پہلے تم میرے سے یہ بات کرو کہ تم کو جو چیز چاہیے اگر وہ مل جائے تو پھر تمہارا حال کیا ہوگا؟ کہتا ہے میرا سر آپ کے چرن میں ہوئے گا، لیکن آپ دعویٰ کرتے ہیں اس بات کا کہ آپ کرشن کا اوتار ہیں؟ حضرت امام نے ہنس کے فرمایا میرا دعویٰ ہے، اور تجھ کو دیکھنا ہے تو میری طرف دیکھ۔ تو صاحب کی طرف دیکھ تو رہا تھا، پھر بھی صاحب نے جب یہ کہا کہ میری طرف دیکھ، مطلب یہ تھا کہ دھیان لگا میری طرف، دیکھ کے باتیں کرتا تھا، پھر بھی جب صاحب نے کہا کہ میری طرف دیکھ تو اس کا مطلب یہ تھا کہ دھیان کر، اور جب سچ مچ اس نے دھیان کیا تو وہی کرشن کا سوروپ اسے نظر آیا۔ اسی وقت پاؤں پہ گرا، اپنی ساری فیملی کو اسماعیلی بنایا،
اور تھوڑے برس پہلے موروگورو کے اندر گزر گیا. موروگورو میں رہتا تھا, بہت برس رہا. آج بھی اس کی فیملی دار السلام اور موروگورو کے اندر رہتی ہے. میں بہت برسوں سے اس کو میں جانتا رہا. اور اس کے گھر میں ایک اکاؤنٹ کی لڑکی بھی ہے, بہو طریقے. بہت برس رہا افریقہ کے اندر, اب بھی گزر گیا. لیکن اس نے دیکھا, میں نے اس کو پوچھا کہ تم نے دیکھا کیا؟ کہتا بس وہی ہاتھ میں مرلی, کرشن کا سوروپ اس کا. انسان خدا کے پاس سے جو چیز مانگے اس کو ملے, لیکن کس کو ملے؟ جو مولا کا پریمی ہوئے. اس پر سے تینوں نے کہا کہ یا مولا میرے دل میں آ, بس تو مجھے ایسی شکتی دے کہ میں تجھ کو بالکل بھولاؤں نہیں, ہمیشہ تجھے یاد کرتا رہوں. اور وہ لوگ جو مولا کو ہمیشہ یاد کرتے رہتے ہیں, مولا ان کی مرادیں اسی طرح سے پوری کرتا ہے جس طرح وہ چاہتے ہیں. انشاءاللہ دو جہان میں مولا سکھی آباد کرے, ایمان کی سلامتی دے, نیک مرادیں پوری کرے, بدیوں برائیوں گناہوں سے بچاوے, اپنا فرمان بردار مومن بناوے. مولا بات پا عبادت بندگی دستوں سکریت میں پورا رکھے. زہر بات دیدار نصیب کر.